निशान में कि कुएं के अंदर कुत्ता गिर गया, और कुत्ता गिरा तो मोहल्ले के चार मौलवियों के पास मसला पूछने के लिए मुफ्तियों के पास गए, और किसी ने कहा इतने डोल निकालो, किसी ने कहा इतने डोल निकालो, किसी ने कहा इतने डोल निकालो। अब सब ने अपने अपने तौर पे डोल निकालने के लिए कहा। जो सबसे ज़्यादा मोतबर बुजुर्ग थे उन्होंने कहा इतनी निकालो, उतनी ज़्यादा निकाल दिया। जब सारी डोल निकाल के पानी फेंक दिया तो चूँकि गाँव के लोग भोले भाले होते लेकिन होते बड़े होशियार, और उन्होंने कहा कि जब पीर साहब ने फरमाया कि इतने डोल निकाल दो कुआं पाक हो जाएगा, तब कुआं जो पाक हो गया है तो हम इफ्तिताह करेंगे इस तरह से कि पहले कुएं का पानी पीर साहब को पिलाएंगे, फिर हम पिए। उन्होंने पानी लिया और पानी लेके पीर साहब को दिया। पीर साहब ने सुन्नत के मुताबिक देखा तो वही कहा मैं कैसे पीऊँ, इसमें तो कुत्ते के बाल हैं पानी के अंदर, मैं नहीं पी सकता। तो कहा कि हमें पिला रहे, खुद नहीं पीते। कहा मैंने कहा था इतने डोल निकालना, कहा आपने कहा था इतने डोल निकालना, निकाल दिए, अब पियो पानी तब हम पीना शुरू करेंगे। भाई कुत्ते के बाल, जब इतने डोल निकाले तो कुत्ते के बाल इसमें कैसे आ गए? तो कहा कि अब आगे तो हम क्या करें? पीर साहब थे होशियार, उन्होंने कहा पहले ये बताओ पानी निकाला, कहाँ निकाला? जितने डोल का उतने निकाला। कहा तो कुत्ता कहाँ है? कुत्ता कहाँ है? तो कहा कुत्ता तो कुएं में ही है। कुत्ता कहाँ है? कुएं में है। तो कहा कुएं में कुत्ता अगर रहेगा तो सारी जिंदगी भी पानी निकालते रहोगे तो भी पानी कभी पाक नहीं होगा। पहले तरीका यह है कि कुएं से कुत्ता निकालो। तरीका कुआं पाक करने का है कि पहले कुएं से कुत्ता निकालो, कुत्ता निकाल के फिर कुएं को पाक करो तो कुआं पाक होगा। बस ये दिल के कुएं में हसद का, बुग़्ज़ का, कीने का, कपट का कुत्ता गिर गया है। अब हम उसको ज़कात दे करके पाक करना चाहते हैं, लेकिन ये कुत्ता बैठा हुआ है ना तो उसके बाल आ ही जाते हैं। फिर हम नमाज पढ़ के इस कुत्ते को ये कुएं को पाक करना चाहते हैं, लेकिन बैठा कुत्ता है। फिर दुरूद शरीफ पढ़ के इस कुएं को पाक करना चाहते हैं, मगर है कुत्ता इसके अंदर। तो पहला तरीका इसका यह है कि इस कुएं के, इस दिल के कुएं से हसद, बुग़्ज़, अनानियत का कुत्ता निकाल कर बाहर कीजिए, फिर एक ही सजदा हमें जन्नती बनाने के लिए काफी होगा। बात पहले यह है, और यह है बहुत मुश्किल, यह है बहुत मुश्किल है। एक कुत्ता निकालना आसान नहीं है, सबके बस की बात नहीं है कुत्ता निकालना। कि नमाज पढ़ना आसान है, रोज़ा रखना आसान है, ज़कात देना आसान है, दुरूद शरीफ हज़ारों बार पढ़ना आसान है। ये दिल का बैठा हुआ, क्योंकि शैतान इसको निकलने नहीं देता। क्योंकि शैतान सोचता है कि जिस दिन ये कुत्ता निकल जाएगा उस दिन तो दिल से मेरा खात्मा ही हो जाएगा, इसलिए कुत्ता निकलने नहीं देता। इसलिए मेरे भाइयों दिल पाक करो, पहले कीने से दिल को साफ करो। मोमिन का दिल बिल्कुल साफ और शफाफ होता है। अब उसका तरीका क्या है? दिल लोगों के लिए पाक और साफ है, तरीका क्या है? मेरे दिल में ख्याल आया वो फलां है ना फलां, वो तबाह हो जाना चाहिए। अब ये ख्याल क्यों आया? कीने की वजह से है। वो तबाह हो जाना चाहिए, फौरन हाथ उठा के दुआ करो, अल्लाह उसको आबाद कर, उसको बर्बादी से बचा, उसको मुसीबत से बचा। अब वो नफ्स के साथ जंग होगी, नफ्स कह रहा है तबाह होना चाहिए और आप कह रहे हैं, तो इस तरह धीरे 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 दिल से कीना कपट निकलता जाएगा। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने फरमाया जो तुमसे दूर भागे तुम उससे करीब जाओ। क्या करो? जो तुमसे दूर भागे तुम उससे करीब जाओ। फिर फरमाया जो तुम्हें महरूम करे तुम उसको अता करो, जो तुम्हें महरूम करे तुम उसको अता करो। फिर फरमाया जो तुमको तोड़े तुम उसको जोड़ो, जो तुमको तोड़े तुम उसको जोड़ो। अब देखो हुजूर से लोग बुग़्ज़ रखते थे, मेरे करीम आका ने कभी किसी से बुग़्ज़ नहीं रखा। अबू सुफियान ने सारी जंगें मुसल्लत की, बद्र अबू सुफियान की वजह से, ओहद अबू सुफियान की वजह से, खंदक अबू सुफियान की वजह से, है ना। लेकिन जब फतेह मक्का के मौके पे मेरे करीम आका मक्के में दाखिल होते हैं तो हुजूर जब जो सबसे बड़ा दुश्मन है उसके लिए क्या कहते हैं पता है? फरमाया जो अल्लाह के घर में आ जाए उसको अमान दूंगा, और जो अबू सुफियान के घर में आ जाए उसको भी अमान दूंगा। अब देखिए सबसे बड़े दुश्मन के लिए ये मामला है। तो दिल पाक करें, दिलों की पाकी बहुत बड़ी चीज़ है। जब तक के दिल पाक को साफ नहीं होंगे किसी इबादत का सिला, किसी इबादत की बरकत नहीं मिलेगी। और मैं देख रहा हूँ, मुझे इस बात समझ में आ रही है कि आज मुसलमान हर नेकी करने के लिए तैयार है, मगर अपना दिल साफ करने के लिए तैयार नहीं है। दिल साफ नहीं है एक दूसरे के लिए, सगे भाइयों के लिए दिल साफ नहीं, भतीजों के लिए दिल साफ नहीं, भांजों के लिए दिल साफ नहीं है। हत्ता के कुछ लोग तो ऐसे कि खुद की बीवी के लिए भी उनके दिल साफ नहीं। कुछ नहीं मिले, कुछ मिलना ही नहीं है, जिंदगी तबाह होगी, जिंदगी बर्बाद होगी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कुरान कहता है वयुज़क्कीहिम, कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिलों को साफ करने के लिए आए थे। अगर दिल साफ नहीं किया तो हुजूर अलैहिस्सलाम का नूर कैसे मिलेगा?
دلوں کی صفائی بڑی قیمتی چیز ہے. حضرت سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ، لوگ آپ کی بہت برائی کرتے تھے، دشمنی کرتے تھے آپ سے. کچھ لوگ آپ کو کہتے تھے امام وہ تو آپ کو برا کہتا ہے. تو امام مسکرا کر فرماتے تھے کہ ٹھیک ہے، اگر اس کو وہ توفیق ہے تو میں کیا کروں، اس کو وہ توفیق ہے میں کیا کروں. میں نے اعلیٰ حضرت کا ایک قول پڑھا، بہت پیاری بات مجھے یاد ہے. فتح رضویہ شریف میں اعلیٰ حضرت کی ترقی کا راز، اعلیٰ حضرت کی امام علیہ. آج میں دیکھ رہا ہوں، میری تو بہت چھوٹی سی عمر ہے، کہ ہندوستان میں ایسے چھوٹے چھوٹے دیہاتوں میں جاتا ہوں جہاں لوگ صحیح طور پہ کلمہ نہیں پڑھ پاتے، لیکن وہاں بھی لوگ اعلیٰ حضرت کو جانتے ہیں. اعلیٰ حضرت کا ذکر ان کی زبانوں پر بھی ہے. یہ کوئی لائی لپیٹی نہیں ہے، یہ سچی بات ہے، ایک دم پیور بات ہے. ورنہ آپ دیکھ لیں ہندوستان کے کونے کونے میں، بلکہ کل میں ایک گاؤں میں تھا، پچپڑوا، وہاں دیہات کے لوگ بھی آئے تھے جلسے میں، دیہات کے لوگ بھی آئے. تو شہر کے لوگ تو نعرہ لگا رہے تھے عشق و محبت عشق و محبت. ایک دیہات کا لڑکا کیا وہ لگا رہا تھا، عشق و محبت عشق و محبت، وہ نعرہ لگا رہا تھا. تو لوگ اس پہ ہنس بھی رہے تھے، لیکن اس کو وہ عشق نہیں کہہ رہا تھا، وہ عشق و محبت یہ کہہ رہا تھا. وہ میں اس کی بات کہہ نہیں پا رہا ہوں، عشق و محبت یہ کہہ رہا تھا. لوگ ہنس رہے تھے، لیکن میں حیران تھا کہ اس کو عشق بھی بولنا نہیں آتا ہے، لیکن یہ بھی میرے اعلیٰ حضرت سے عشق کرتا ہے. یہ خاص بات یہ بتانا چاہتا ہوں آپ کو، یہ خاص بات ہے. کیا راز ہے، راز کیا ہے امام احمد رضا کی اس ترقی کا، اس کامیابی کا راز کیا ہے؟ اعلیٰ حضرت نے فتاوی رضویہ میں خود لکھا ہے. فرماتے ہیں عاجزی، دیکھو فرماتے ہیں فقیر کے پاس علم نہیں ہے، حالانکہ 108 علوم و فنون کے، لیکن عاجزی. فقیر کے پاس علم نہیں ہے، فقیر کے پاس عمل بھی نہیں ہے، فقیر کے پاس تقوی اور پرہیزگاری بھی نہیں ہے. میں تھوڑی سی تشریح وضاحت کے ساتھ کر رہا ہوں. نہ علم ہے، نہ عمل ہے، نہ تقوی ہے، نہ پرہیزگاری ہے، لیکن پھر کہتے ہیں مگر الحمدللہ فقیر کا دل ہر مسلمان کے لیے بالکل پاک و صاف ہے. فقیر کے دل میں کسی مسلمان کے لیے کینہ نہیں ہے. یہی ان کی کامیابی کا راز ہے. اس لیے کہ جن کے دل صاف ہوتے ہیں انہی کو اللہ تبارک و تعالیٰ عشق رسول کی سعادت نصیب فرماتا ہے. دیکھو جس دل کے اندر ایک بات آپ خود سوچیں، ہم خود سوچیں کہ ایک جگہ ہے جہاں پہلے سے گندگی پڑی ہے، پیشاب پڑا ہوا ہے، بکری کی لیت پڑی ہوئی ہے، پاخانہ ہے، یہ ہے وہ سب کانٹے ہیں، گندگی ہے. بولو وہاں جا کر ہم بیٹھیں گے؟ وہاں جا کر ہم بیٹھیں گے؟ نہیں بیٹھیں گے. کیوں نہیں بیٹھیں گے؟ کیونکہ وہاں پہلے سے گندگی ہے. اب میرے اور آپ جیسا انسان گندگی میں جا کر نہیں بیٹھتا، تو جس دل کے اندر پہلے سے کینے کی گندگی ہو، اللہ وہاں پہ عشق رسول کو کیسے رکھے گا؟ وہاں محبت رسول کو. یہ سب بالکل کھوکھلے نعرے ہیں. جن کے دلوں میں مومنوں کے لیے کینے ہیں، ان کے دلوں میں کبھی عشق رسول آ ہی نہیں سکتا. اس لیے کہ عشق رسول کی جگہ صاف و شفاف دل ہے، پاک و صاف دل ہے. میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، جن کے دلوں میں عشق رسول تھا، دل صاف و شفاف تھے، ان پہ لوگوں نے ظلم بھی کیا. انہوں نے کیسی باتیں کی، انہوں نے باتیں کیسی کی. ایک مرتبہ ایک بزرگ، ان کو کسی نے گالی دی تو ہنسنے لگے. گالی دینے والے کو غصہ آیا. اس نے کہا میں گالی دیتا ہوں تو ہنستا ہے؟ فرمایا اللہ کی مرضی کے بغیر پتہ نہیں ہلتا، اللہ کی مرضی کے بغیر پتہ نہیں ہلتا. تو اللہ کی مرضی کے بغیر میری بے عزتی کوئی کیسے کر سکتا ہے؟ اگر یار کی مرضی ہے کہ لوگ مجھے گالیاں دیتے رہے تو میں یار کی رضا میں راضی ہوں. میرا تو کوئی معاملہ ہی نہیں ہے، میرا تو کوئی میٹر ہی نہیں ہے. اور دیکھو اللہ والے کیسے اپنے آپ کو اللہ کے سپرد کرتے ہیں. ایک بات آپ سے کہوں، بہت دھیان سے سننا. آپ نے مجھے گالی دی، کس کو گالی دی؟ مجھے، امین القادری. یا میں نے آپ کو گالی دی، زید کو، عمر کو، بکر کو. ٹھیک. اب یہ جسم کو گالی دی یا جان کو گالی دی یا ذات کو گالی دی، یہ ذات ہے کس کی؟ کس کی ہے؟ ڈرو مت، بولو. ٹائم کم ہے اس لیے میں کوئی عنوان نہیں چھیڑ رہا ہوں، لیکن بہت خاص بات آپ کو کر رہا ہوں آج. زندگی بھر یہ سبق یاد رکھو گے تو کبھی بگڑو گے نہیں. یہ ذات کس کی ہے؟ بولو بھائی. تو ڈرتے کیوں؟ بولو تو صحیح نا. غلط بھی بولو گے تو میں تھوڑی کوئی مفتیوں کے فتویٰ لگا دوں گا. اصلاح ہوگی. غلط بولو گے تو. کس کی ہے یہ ذات؟ اب آپ نے گالی دی مجھے یا میں نے آپ کو دی، یہ ذات ہے کس کی؟ اللہ کی ملکیت. تو آپ نے گالی کس کو دی؟ اللہ کی ملکیت کو، اللہ کی چیز کو گالی دی آپ نے. ناراض کون ہوگا؟ نقصان آپ کس کا کر رہے ہیں؟ غیبت آپ کرنے بیٹھ گئے، میری یا میں آپ کی.
ہم اور آپ ہیں کس کے؟ اللہ کے. آپ نے اللہ کی ملکیت کو کی غیبت کی, ناراض کون ہوگا؟ اذیت کس کو پہنچے گی؟ وہ کیوں نقصان کرتے ہو اپنا؟ جس دن انسان سمجھ جائے گا کہ انسان کیا ہے, اس دن وہ انسانوں سے دشمنی کرنا بند کر دے گا. حضرت بیدم شوارسی کہتے ہیں نا کہ اب آدمی کچھ اور ہماری نظر میں ہے, اب آدمی کچھ اور ہماری نظر میں ہے, جب سے سنا ہے یار لباس بشر میں, جب سے سنا ہے یار لباس بشر میں. آؤ